अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। माजी में वॉइस लीग, ऑडियो लीग्स, डॉन लीग्स और मुख्तलिफ लीग्स की जद में आने वाली मुस्लिम लीग नून एक बार फिर लीग्स की नजर होने जा रही है। एक इंतहाई मुबैना तौर पे ट्वीट सामने आई और उसके बाद वो ऑडियो भी अब लीक हो चुकी है और इसी वीडियो में आप वो ऑडियो भी सुन पाएंगे जो कि शहबाज शरीफ, जो कि मौजूदा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हैं, उनके हवाले से इंतहाई मुबैना वीडियो लीक्स है। और उस वीडियो लीक में जो कि मरियम नवाज साहिबा के दामाद से रिलेटेड ये वीडियो लीक है वो सामने आ चुकी, ऑडियो लीक है वो सामने आ चुकी और उसमें शहबाज शरीफ साहब के, यानी कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के ऑडियो में ये वाज़ेह तौर पे सुना जा सकता है कि वो अपने असिस्टेंट से ये बात करते नजर आ रहे हैं, सुनाई दे रहे हैं कि किसी भी तरीके से जो उनके बेटी के दामाद, जो उनके बेटी के सन ऑफ लॉ हैं, उन्हें भारत से उनकी बाकी मानदा मशीनरी जो कि 50% तक पाकिस्तान में आ चुकी, अब किस तरीके से बाकी 50% मशीनरी को पाकिस्तान लाया जा सकता है, उस पे उनके शहबाज शरीफ साहब के असिस्टेंट ने बारहा उन्हें कहा कि अगर ये हम अभी करेंगे तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा सेटबैक बन सकता है, बहुत शदीद तनकीद का निशाना बना जा सकता है। लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने उनकी बात को सुना और उनकी तजवीज़ पर भी अमल किया। इसके अलावा रहीम यारहान में ग्रिड स्टेशन के हवाले से भी इस ऑडियो लीक में बात हुई, वो भी आपको इसी ही ऑडियो में सुनाई देगी। और यकीन जानिए कि ये हमारे मुल्क का हाल है कि वो ये कह रहे हैं कि साबका प्राइम मिनिस्टर यानी कि इमरान खान ने इससे मुताल्लिक जो बिल पास करवाया है उसके मुताबिक ईसीसी में ये पहले जाएगा, बिल पार्लियामान में जाएगा और फिर इसकी परमिशन मिलेगी कि मशीनरी का बाकी मानदा 50% हिस्सा पाकिस्तान इंपोर्ट किया जा सकेगा। ये आप ऑडियो लीक सुने और ये आपको बिलखसूस वॉइस ऑफ पाकिस्तान के जरिए आप तक पहुंचाया जा रहा है। आप ये सुनिए और ये अंदाज़ा कीजिए कि हमारे मुल्क में हुक्मरान अपने ज़ाती मफादात के लिए किस हद तक जा सकते हैं, किस हद तक गिर सकते हैं। यहाँ पे जहाँ पे बहाने तलाश किए जा रहे हैं कि इमरान खान को किसी तरीके से रोका जा सके, वहीं ये बहाने दिए जा रहे हैं कि इस वक्त सैलाब की सूरत हाल बदतरीन है। तो आप ये देखें कि वो अपने लंदन यात्रा के दौरान अपने असिस्टेंट से जो बात कर रहे हैं, क्या उस वक्त सैलाब ज़दगान की ये याद नहीं आई? कोई एक भी बात उसमें सुनिएगा कि कोई एक भी बात क्या सैलाब ज़दगान के हवाले से भी हुई है? उसके बाद मैं आज की आपको सियासी हवाले से थोड़ी सी बात भी करूंगा। पहले ये ऑडियो सुनिए और फिर मैं आपके पास दोबारा हाजिर होता हूँ। 3-4 महीने बाद डालने से फ्लैट आएगा सर। चलिए उसको फिर उनको ऑन बोर्ड लेके, उसकी बीवी को वैसे भी सर्जरी हुई है तो उनको थोड़ा सा रेस्ट करके दूँ। एक काम सर, कल मुझे मरियम साहबा ने व्हाट्सएप किया था, हमारा थोड़ा सा चैट हुआ था, वो बिल्कुल नहीं करने का सर, बहुत फ्लैट आएगा। क्या ये जो इनके दामाद है ना सर राहील, ये कोई वो मुझे दिया क्या केस दिया, आप उसको देख लेना डॉक्टर साहब। मेरी बात सुने ना, उसका तरीका है, मुझे रात बात की थी, ही इज हर सन इन लॉ एंड वेरी डेयर टू हर एंड राइटली सो करके लॉजिकली आप बैठ के उनको मिल के या ये मिलने के जी ये इश्यूज हैं। ये मेरे तो दो काम होता है सर, एक उनका ग्रिड स्टेशन आधा आ गया हुआ इंडिया से प्लांट, वही है ना, ऐसा ही है सर। हाँ, तो बाकी आधा रह गया हुआ है सर। इशू ये है कि वो पहले जाएगा ईसीसी में, फिर आएगा कैबिनेट में। अब प्राइम मिनिस्टर की अजीज फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की डायरेक्ट फैमिली का इंडिया से मशीनरी आना ऑप्टिक्स के लिए तो बड़ा सर, ऑप्टिक्स नहीं, ये बिल्कुल गले पड़ जाएगी बात। हाँ बिल्कुल मैं मानता हूँ। तो उसको आप पहले बता दें, फिर मैं उसे खुद बात कर लूंगा बड़े अच्छे तरीके से। ठीक है। वो दूसरा जो काम है ना सर उनका मैप्को वाला, जो ग्रेड स्टेशन की उन्होंने इत्तेहाद पार्क बनाया रहीम खान में, वो हम करा रहे हैं। अच्छा। दो काम होता है। पहला तो मैंने कहा मैं अभी लग जाता हूँ। इत्तेहाद पार्क क्या है?
کوئی باہر ہاؤسنگ سوسائٹی بنا رہے ہوں گے اچھا. تو ہاؤسنگ سوسائٹی پہ اپنا گیٹ اسٹیشن بنانا وہ ایک پڑتا ہے. نیشنل وے میں ہو جائے بس. وہ تو ہو جائے گا وہ تو روز لوگ کراتے ہیں, کوئی ایشو نہیں. لیکن یہ جو ہے نا سر انڈیا سے مشنری لانے والا بڑا فلیک آئے گا. جی جی. اور پھر رات ہوتا نا تو چپکے سے آ جاتی, ای سی سی میں لے جانا, وہاں ڈسکس ہونا اس نام سے, پھر کیبنٹ میں ڈسکس ہونا. اس کو آپ بات کریں, پھر میں جب لندن اپنا ٹرکی جاؤں گا میں خود بلا کے سمجھا دوں گا. میری رائے تو یہ ہے سر کہ مناسب وقت پہ ہم ڈار صاحب کی ڈیوٹی لگائیں, وہ کر لیتے ہیں سر. وہ بڑے میاں صاحب سے گاڑی بھی انہوں نے ریویو کرا لی تھی, وہ پھر نہیں گئی سر. ٹھیک ہے, پھر اس طرح کر لیں. جی سر, اس طرح کر لیں. ٹھیک. باقی سر نہایت بات ہے سر, یہ عامر الیاس رانا بھی کل ہمیں فواد صاحب بھی ملے تھے. یہ سب لوگ کہہ رہے ہیں سر کہ بہت تسلی کر لیں, یہ مقبول باقر میں آپ وہی غلطی کرنے جا رہے ہیں جو آپ نے کی تھی جاوید. جی جناب, آپ نے سنی آڈیو اور اس میں آپ بالکل سن سکتے ہیں کہ یہ جو مبینہ طور پہ آڈیو لیک ہے یہ شہباز شریف صاحب کی ہی آواز ہے اور ان کے اسسٹنٹ کے درمیان یہ ہونے والا مکالمہ کنورسیشن ہے. اب ہوگا کیا, جیسے کہ ماضی میں ہوتا رہا ہے کہ اس آڈیو سے پہلے ڈینائی ہوگا, اس کے بعد اسے فرانزک کے لیے بھیجا جائے گا, اس کے بعد 3600 سرکاری معاملات میں الجھا کے اس سے توجہ ہٹائی جائے گی, جو کہ ماضی میں بھی ایسے ہی ہوتا رہا ہے. چاہے وہ بشرا بی بی سے ریلیٹڈ آڈیو ہو, چاہے وہ نواز شریف کی ڈان لیک ہو, چاہے وہ کسی بھی قسم کی لیک ہو. خیر بشرا بی بی کے حوالے سے جو لیک تھی اسے تو انہوں نے یہ کہا ہی نہیں کہ یہ ہماری نہیں ہے, وہ تو بلکہ یہی کہتے رہے کہ بھئی اس سے دوسرے لوگوں کا تعلق ہی نہیں. لیکن آج کی جو سیاسی صورتحال ہے, مسلم لیگ نون یعنی کہ وفاق میں برف پگھلنے کا سلسلہ شروع ہو چکا. رانا ثناء اللہ جو کہ فرنٹ فٹ پہ کھیل رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے, بارہا کہہ چکے کہ اب کسی بھی صورت تحریک انصاف کو اسلام آباد میں احتجاج کرنے کی اجازت نہیں ملے گی. آج ان کے بیان سے یہ چیز عیاں ہو گئی کہ وہ اجازت دینا چاہتے ہیں اب, لیکن وہ بھی ڈائیلاگ کے ساتھ. اس میں انہوں نے جو شرط رکھی وہ یہ کہ جناب کوئی بھی جو اسلحہ بردار جتھے ہیں وہ اندر نہیں آ پائیں گے. تو بالکل ٹھیک ہے, اس پہ تو کسی کو اعتراض ہی نہیں ہونا چاہیے. اگر پی ٹی آئی کو اس پہ اعتراض ہے تو پھر دال میں کچھ کالا نہیں بلکہ دال کالی ہے. تو اگر آپ واک تھرو گیٹ سے گزاریں لوگ اور اسلام آباد میں داخل ہونے دیں تو پھر رانا ثناء اللہ صاحب میرا آپ سے سوال یہ ہوگا, اگر وہ اٹھنے کا نام نہیں لیں گے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ ایف سی رینجرز پولیس سے کیا تشدد کروائیں گے؟ اسی حوالے سے آج آئی جی کے پی کے نے بھی اپنی سٹیٹمنٹ دی. انہوں نے کہا کہ مجھ سے تقریباً 9000 کے قریب نفری مانگی گئی تھی, جبکہ جو یوسف زئی ہیں اپنا کے پی کے منسٹر, انہوں نے یہ کہا کہ ابھی چونکہ یہاں پہ معاملات اتنے اچھے نہیں ہیں تو ہم بالکل اپنی نفری نہیں دے سکتے, پنجاب کا بیان بھی آنا باقی ہے. لیکن اس آڈیو کو لے کے عمران خان صاحب جو کہ ابھی اسی لمحے ہی رحیم یار خان میں جلسہ کر رہے ہیں اور کچھ ہی دیر میں ان کا بیان بھی آئے گا, وہ مطلب اپنا تقریر بھی کریں گے, اس میں بھی یہ آڈیو کا ذکر تو وہ ضرور کریں گے. لیکن میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اب جو ہے معاملات سنجیدہ سے سنجیدہ تر ہوتے جا رہے ہیں اور ممکنہ طور پہ چند ہی دنوں میں آپ کے سامنے نتائج آنا شروع ہو جائیں گے جو کہ کسی بھی طریقے سے پاکستان کے حق میں ہونے چاہیے, نہ کہ پاکستان کے اگینسٹ. نہ تو یہاں پہ اداروں کو اپنے حدود سے تجاوز کرنا چاہیے, نہ ہی سیاسی جماعتوں کو. اس ملک کے لوگوں پہ بالکل ظلم نہیں ہونا چاہیے. ایک فری اینڈ فیئر الیکشن ان کا مطالبہ ہے, ان سے ڈائلاگ کیے جا سکتے ہیں, لیکن تصادم کرنا اور پاکستانیوں کو ہی ڈنڈے گولیاں ربڑ کی چاہے ہوں گولیاں اور آنسو گیس مارنا یہ کہیں کا اصول نہیں. جمہوری حکومتوں میں, آزاد حکومتوں میں یہ لوگوں کا حق ہے کہ وہ احتجاج کر سکیں اور اس جمہوری حق کو کوئی بھی طرف نہیں کر سکتا. اس ویلاگ سے, خصوصی ویلاگ سے احمد ریاض بلوچ کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.